अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बाबा बुल्ले शाह की बायोग्राफी बताऊंगी। जी हाँ नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि बाबा बुल्ले शाह कहाँ पैदा हुए, उन्होंने तालीम कहाँ हासिल की, उनके वालिद मोहतरम के बारे में मालूमात और उसके अलावा भी बहुत कुछ। वीडियो का आगाज़ करती हूँ। नाज़रीन, हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग हैं जिन्होंने ज़ैद व तक़वा, कश्फ़ व करामात और सूफियाना शायरी की वजह से काफ़ी शोहरत पाई है। इनका असली वतन यानी इलाका बहावलपुर का एक मशहूर गांव उच गिलानिया था। किताबुल तारीख़ुल आसफ़िया जो बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह के मुर्शिद शाह अनायत कादर रहमतुल्लाह अलैह की ख़ानदानी तसनीफ़ है। इसमें इनका सिलसिला नस्ब 4वीं पुश्त में हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से जा मिलता है। तारीख़ उच में सादात का जिक्र करते हुए मौलाना हफीज़ुर रहमान गिलानी ने बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह का सिलसिला नस्ब हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के फ़र्जंद हज़रत शेख अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह के तवासुत से हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँचाया है। हज़रत बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह के वालिद बुजुर्गवार का इसमें गरामी हज़रत सखी शाह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह था। आप एक दरवेश सिफ्त मुमताज़ आलमे दीन थे और इबादत इलाहिया में मसरूफ़ रहते हैं। आपने इस्लाम की सरबुलंदी के लिए ख़ानदानी रवायात को कायम रखा। हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह की पैदाश 1680 बामुताबिक 1091 हिजरी में हुई। आप में शायरी का रुझान बचपन ही से था। एक मर्तबा आप अपने हम उम्र बच्चों के साथ गांव से बाहर एक खेल कूद में मसरूफ़ थे और चीना का खेल खेला जा रहा था। हज़रत बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह भी इन तफरीहात में मशगूल थे कि उनके वालिद मोहतरम उन्हें तलाश करते हुए उधर आ निकले। उन्होंने देखा कि मासूम बच्चा हाथ में तस्बीह लिए अशार पढ़ रहा है, जिसका मतलब मैं आपको बता देती हूँ। वो कह रहे थे, लोगों का माल खाते रहे और जो कुछ अल्लाह ने दिया वो भी खुद खा लिया। रमस शनास बाप नो उमर बेटे के आरफाना तन से बहुत मुतासर हुए और वजद में आकर झूमने लगे। मार्फत की ये पहली चिंगारी थी जिसने मासूम दिल की कायनात में रूहानियत पैदा की। उच गिलानिया में शाह मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के हालात कुछ साजगार ना रहे। आपने अहलो अयाल समेत मालो मता समेटा किसी नए मकाम की तलाश में निकल पड़े। उनको एक गांव मलकवाल पसंद खातिर हुआ। इसमें बोतुबाश इख्तियार कर ली। आहिस्ता आहिस्ता उनके इल्म फजल का चर्चा हुआ तो हर दिल अजीज़ हो गए। मलकवाल के नवाही एक गांव पांडु की वाक़या था जिसे एक शख्स पांडु चौधरी ने बड़ी मेहनत से बसाया था। जब उसे शाह सखी मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के इल्म और दरवेशी का इल्म हुआ तो वह शाह साहब की खिदमत में हाजिर हुआ और अपना मुद्दा बयान किया, जिसे आपने मान लिया और अहलो अयाल समेत पांडु की भट्टी आबाद हो गए, जहाँ पर आपने एक नई मस्जिद में कुरानी तालीमात का सिलसिला शुरू किया और फ़राइज़ इमामत अदा करने लगे, जिससे पांडु की भट्टी एक दीनी मरकज़ बन गया। बाज़ तस्करों के मुताले से पता चलता है कि आपने मस्जिद कोट कसूर में दरसी तालीम हासिल की और आपके मुअल्लिम ख्वाजा हाफिज़ ग़ुलाम मुर्तज़ा कसूरी एक जेद आलम फाजिल थे। बयान किया जाता है कि मशहूर आलम किताब हीर के मुसन्निफ़ हज़रत वारिस शाह रहमतुल्लाह अलैह ने
کبھی اس عظیم استاد کے سامنے زانوئے ادب نہ کیا تھا۔ گویا حضرت بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ ایک ہی عظیم استاد کے شاگرد تھے۔ ایک موقع پر آپ ان کے استاد ارشاد فرماتے ہیں، مجھے 2 شاگرد عجیب ملے ہیں، ایک بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ جس نے علم حاصل کر کے سارنگی پکڑ لی، اور دوسرا وارث شاہ رحمۃ اللہ علیہ جو عالم بن کر ہیر رانجھا کے گیت گانے لگا۔ درسی تعلیم بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کو مطمئن نہ کر سکی۔ آپ کی نگاہ بصیرت حقیقت کی متلاشی تھی اور آپ کسی مرشد کامل کا دامن تھامنا چاہتے تھے۔ اس زمانے میں حضرت شاہ عنایت قادری رحمۃ اللہ علیہ لاہور میں مسند ولایت پر جلوہ افروز تھے، اور آپ کے زاہد و تقدس کا شہرہ دور دور تک پھیلا ہوا تھا۔ حضرت بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی۔ آپ کے والدین اور ہمشیرہ پانڈوکی میں ہی خالق حقیقی سے جا ملے، لیکن آپ پانڈوکی کے لوگوں کے ناروا سلوک کی وجہ سے نزدیکی گاؤں دفتو میں اپنی ایک ہمشیرہ سمیت آ گئے۔ وہاں پھر اپنے مرشد کی ہدایت پر اپنی بہن کو ساتھ لے کر قصور آ گئے اور شہر سے باہر تالاب کے قریب ڈیرا جما لیا۔ یہ تالاب آج کل ریلوے اسٹیشن کے قریب ہے۔ آپ کے 2 شاگرد حافظ جمال اور سلطان احمد مستانہ بھی ساتھ تھے۔ آپ کے محاسن کا بھی چرچا ہونے لگا۔ آپ ہر وقت عبادت الہی میں مصروف رہتے تھے، اکثر خاموش رہتے۔ پھر لنگر کا بھی انتظام ہو گیا اور محفل و سماع بھی گرم رہنے لگی، جس سے عقیدت مندوں کا بھی ہجوم لگا رہتا تھا۔ حضرت بلے شاہ پنجابی زبان کے عظیم شاعر تھے۔ ایک طرف ان کی ذات فیض و برکات کا تو دوسری طرف ان کی شاعری اپنے اندر اثر و تاثیر اور سوز و گداز کا ایک خزانہ لیے ہوئے تھی۔ ان کے پاکیزہ نغموں سے پنجاب کے گاؤں، قصبے اور شہر گونج اٹھے۔ ان کی شاعری کی شہرت اپنے وطن سے نکل کر دور دور تک پھیلی۔ ان کے کلام کی سب سے بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس سے تعلیم یافتہ طبقہ بھی لطف اندوز ہوتا ہے اور ناخواندہ طبقہ بھی۔ ان کے اشعار میں لذت محسوس کرتا ہے۔ آپ کا کلام توحید باری تعالیٰ، فنافی اللہ، وحد الوجود اور ہمراہ دست کی تفسیر ہے۔ آپ عشق الہی کو دشوار گزار منزل سمجھتے تھے، کیونکہ شان کبریائی بڑی بے نیاز ہے۔ وہاں بڑی سے بڑی قربانی اور نیک کمائی سے دعویٰ نہیں کیا جا سکتا۔ الف اللہ نال رتا دل میرا، مینو بے دی خبر نہ کائی۔ الف اللہ نال رتا دل میرا، مینو بے دی خبر نہ کائی۔ علم نہ آوے شمار وچ، علم نہ آوے شمار وچ، مینو اکو الف درکار۔ آپ کا وصال 1881 کے بعد ہوا اور آپ کو قصور میں دفنا دیا گیا۔ آپ کا مزار اقدس قصور میں ہے اور ہر سال بھادوں کی 10 تاریخ کو آپ کا عرس زور و شور اور عقیدت سے منایا جاتا ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ آپ نے اگر ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔